कम उम्री का प्यार। मोहब्बत उम्र नहीं देखती, दिल देखती है, मगर दुनिया समझती ही नहीं। मेरी उम्र 18 साल थी जब मैं फर्स्ट ईयर में था। मैं एक एकेडमी में पढ़ने जाता था और वहाँ एक लड़की आती थी जो मास्टर कर रही थी। उसकी उम्र 25 साल थी। मैंने पहली बार जब उसे देखा, मुझे नहीं मालूम क्यों वो मुझे अच्छी लगी। उसका बात करने का अंदाज, उसकी हंसी, सब कुछ मुझे बहुत पसंद था। मैं बस उसे देखता रहता था। फिर कुछ वक्त बाद मैंने उससे बहाने बहाने से बात करना शुरू कर दी। मैं पढ़ाई में उससे मदद लेता था और इसी तरह हमारी बातचीत शुरू हुई। 1 साल तक मैं बस उसे देखकर और उससे बात करके खुश होता रहा। मैं उससे बेहद मोहब्बत करने लगा था। वो भी मुझसे अटैच हो गई थी। मुझे लगने लगा कि शायद वो भी मुझसे मोहब्बत करने लगी है। फिर एक दिन मैंने हिम्मत करके उसे बोल दिया कि मैं उससे बहुत मोहब्बत करता हूँ। मेरी ये बात सुनकर वो बहुत हैरान हुई। 2 मिनट तक वो खामोश रही। फिर वो मुझ पर गुस्सा करने लगी। कहने लगी, पागल हो तुम? ये क्या बोल रहे हो? मैं तुम्हें छोटा समझकर तुम्हारी मदद करती रही और तुम आज ये सब बोल रहे हो। तुम्हें पता नहीं मैं तुमसे कितनी बड़ी हूँ। मैंने समझाने की कोशिश की मगर उसने कहा, बकवास बंद करो और कभी दोबारा मुझसे बात करने की कोशिश मत करना। ये कहकर वो चली गई। मैं बहुत परेशान हुआ, घर जाकर बहुत रोया। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। मैं डर गया था कि ये सब क्या हो गया। अब तो वो मुझसे बात भी नहीं करेगी। मैं बहुत पछताया कि काश मैं उसे ना बताता। कम से कम उसे देख तो लेता था, बात तो कर लेता था, उसके करीब तो था। अब तो सब खत्म हो गया। एकेडमी में मैं उससे बात करने की कोशिश करता रहा मगर वो मुझसे बात नहीं करना चाहती थी, ना ही मेरी कोई बात सुनना चाहती थी। फिर काफ़ी दिन बाद हमारी दोबारा बात हुई। मैंने उसकी बहुत मिन्नत की, उसे समझाने की कोशिश की। कहीं ना कहीं उसके दिल में भी मेरे लिए जज्बात थे, क्योंकि हमें 1 साल हो चुका था साथ। उसे भी मेरी आदत हो गई थी। आहिस्ता आहिस्ता वो मुझसे दोबारा बात करने लगी, मेरे साथ वक्त गुजारने लगी। मगर वो कहती थी कि हमारी उम्र में बहुत फ़र्क है, हम ये सब गलत कर रहे हैं, क्योंकि इस सब का कोई फ़ायदा नहीं। मगर मैं उसके लिए पागल हो चुका था। मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा था। मुझे लगता था सब ठीक हो जाएगा और हम हमेशा साथ रहेंगे। वो बहुत समझदार थी, मुझे बहुत समझाती थी मगर मैं नहीं समझता था। वो मेरी बहुत फ़िक्र करती थी, मेरा बहुत ख्याल रखती थी और उसका ये ख्याल रखना मुझे और पागल करता गया। 1 साल गुज़र गया और मुझे पता ही नहीं चला। उसकी तालीम मुकम्मल हो गई और उसने एकेडमी आना छोड़ दिया। मैं बहुत उदास हो गया क्योंकि मैं रोज़ उसे देखने की मुझे आदत हो गई थी। मगर हमारी बात फिर कॉल और मैसेज पर होने लगी। मैंने बहुत मेहनत की ताकि उसे ये महसूस ना हो कि मैं उसके काबिल नहीं हूँ या मैं उसके लिए कुछ नहीं कर सकता या उसे खुश नहीं रख सकता।
اس لیے میں نے پڑھائی کے ساتھ ساتھ ایک ہوٹل میں کام کرنا شروع کر دیا۔ میں رات دیر تک کام کرتا رہتا تھا۔ کام کر کے میں نے پیسے جمع کیے اور عید پر اسے دیے تاکہ وہ شاپنگ کر لے۔ وہ مجھ سے پیسے یا کوئی چیز نہیں لیتی تھی، مگر میں نے بہت اصرار کر کے اسے پیسے دیے۔ میں اس کی ہر خواہش پوری کرنا چاہتا تھا، اسی لیے میں نے مزدوری بھی کی، وہ بھی شدید گرمی میں۔ کچھ وقت بعد اس کے گھر والے اس کا رشتہ طے کرنے لگے۔ جب اس نے مجھے بتایا تو میرے پاؤں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ تب میں نے اپنے گھر والوں سے بات کی اور کہا کہ رشتہ لینے جائیں، مگر گھر والوں نے صاف انکار کر دیا کہ وہ کبھی ایسا نہیں کریں گے، کیونکہ وہ مجھ سے بڑی ہے اور ابھی میری شادی کی عمر نہیں۔ وہ کہنے لگے کہ ابھی چپ کر کے پڑھائی کرو۔ میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا تھا اور میں بہت ڈر گیا تھا، اس لیے میں نے نیند کی بہت ساری گولیاں کھا لی، جس کی وجہ سے میں کئی دن تک ہسپتال میں رہا۔ میری ماں مان گئی اور اس کے گھر رشتہ لے کر گئی، مگر اس کے گھر والوں نے بہت غصہ کیا۔ کہنے لگے آپ لوگوں نے سوچا بھی کیسے کہ ہم یہ رشتہ کریں گے؟ اس کی عمر بہت کم ہے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے یہ کہہ کر صاف انکار کر دیا۔ میرے گھر والے تو ویسے بھی نہیں چاہتے تھے، اب انہیں اور بہانہ مل چکا تھا۔ میں نے سب کی بہت منتیں کی، اس کے سامنے بھی رویا، مگر وہ مجبور تھی، کچھ نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ اس کے گھر والے بہت سخت تھے، اس لیے اس کا رشتہ کر دیا گیا۔ وہ بھی بہت روتی رہی، مگر کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ میں اپنے گھر والوں کو منا لیتا، مگر اس کی عزت کے سامنے ہار گیا۔ مجھے چپ رہنا پڑا اس کی عزت کی خاطر، کیونکہ میں اس سے بہت محبت کرتا تھا، اس کی بدنامی نہیں چاہتا تھا۔ اس کی شادی ہو گئی اور ہمارا رابطہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ عمر کم تھی تو کیا ہوا؟ میں اس سے بہت محبت کرتا تھا، میں اس کے لیے دن رات محنت کر کے اسے خوش رکھتا، کوئی کمی نہ آنے دیتا۔ پھر لوگ کیوں کم عمر کی وجہ سے رشتے نہیں کرتے، جبکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال تھی جب ان کی شادی حضرت خدیجہ سے ہوئی، اور جن کی عمر 40 سال تھی جب ان جیسی عظیم ہستی نے نکاح کیا، تو لوگوں کو اعتراض کیوں ہوتا ہے؟ ان باتوں کا جواب ضرور کمنٹس میں دیجیے گا، اور کہانی آپ کو یہ کیسی لگی ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔